औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का जो हमारा टॉपिक है वो उस सहाबी रसूल के हवाले से है जो शुरू में ईमान लाने वाला है। उस सहाबी के हवाले से है जिसने बड़ी क़ुरबानियाँ दी इस्लाम के लिए। मैं हज़रत उज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में आज ज़िक्र करूँगा, उनकी जो क़ुरबानियाँ हैं। हज़रत उज़ैफ़ा शुरू में ईमान लाने वालों में से थे, जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर शुरू में ईमान लाए। हज़रत उज़ैफ़ा इब्न यमान उसमें से थे। हज़रत उज़ैफ़ा इब्न यमान जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए तो उनके बाप थे यमान, वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन थे, बहुत बड़े दुश्मन थे हुज़ूर के। तो जब हज़रत हुज़ैफ़ा ने देखा कि ये मामलात हैं तो उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तायीद की और अपने वालिद मोहतरम के मुखालिफ खड़े हुए। जब मुशरिकीन अरब मुखालफत करते थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मतलब वो नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करते थे, तो यमान बोलता था कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ दो, अगर अल्लाह ने उनको इज़्ज़त दे दी तो हमारी इज़्ज़त है, अगर नौज़ बिल्लाह कुछ उनके साथ हो गया तो हमारा रास्ता साफ़ है। तो जब ये यमान ने बात रखी आगे कुफ़ार मक्का के सामने, वो भी उनमें से शामिल था, जब उन्होंने बात रखी तो लोगों ने राय की मुखालफत की और उसके बाद जंग बदर लड़ने के लिए चले गए। जब जंग बदर लड़ने के लिए गए तो जब वहाँ से यमान और ये दो और आए, बड़े सरदार आए, तो यहाँ से हज़रत अमीर हमज़ा ने 3 सहाबा को भेज दिया। उन्होंने कहा हमारे टक्कर के लोग भेजो। तो उन्होंने हज़रत अब्बास इब्न अब्दुल मुत्तलिब, मेरे ख्याल से वो नहीं थे, उनकी जगह कोई और थे बहरहाल, फिर लेकिन हज़रत हमज़ा ख़ुद गए और मौला अली को साथ लेके गए। फिर उन्होंने जब उनका बाप हज़रत उज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बाप था यमान, तो उसको हज़रत हमज़ा ने वासिक़ जहन्नम किया और हज़रत उज़ैफ़ा देख रहे, उनकी आँख से आंसू, कुछ भी हैं, बाप तो थे ना उनके हज़रत उज़ैफ़ा के यमान, तो वो रो रहे थे हज़रत उज़ैफ़ा, लेकिन उनकी ज़बान पर अल्फाज यही थे, अहदुन अहद, मतलब अल्लाह एक है, अहदुन अहद। हज़रत उज़ैफ़ा इब्न यमान की ज़बान पे ये अल्फाज थे। तो उन्होंने जब देखा उनके बाप को जब शहीद किया, मतलब नाउज़ु बिल्लाह उनके बाप को वासिक़ जहन्नम किया गया, हज़रत उज़ैफ़ा के बाप को, जो यमान नाम था जिसका, तो उसके बाद जो सहाबाए कराम की जमात थी उन्होंने अहदुन अहद का नारा लगाया, तो उस पर हज़रत उज़ैफ़ा ने भी कहा अहदुन अहद। तो ये अपना बड़ी उनकी क़ुरबानी है। और उनकी बहन जो थी हिंद, जो हज़रत अबू सुफ़ियान की मतलब ज़ौजा थी, तो फिर अपना वो भी उनके मुखालिफ थी उस टाइम। जब फ़तेह मक्का की बात आई, तब जब मुसलमान काबिज़ हुए मक्के पर, तो हज़रत अबू सुफ़ियान ने इस्लाम कबूल किया और हिंद ने भी इस्लाम कबूल किया, लेकिन उस वक्त उन्होंने हज़रत हमज़ा को जिन्होंने शहीद करवाया था हज़रत वाशी से। तो ये वाक़या हुआ कि जब अहदुन अहद का नारा हज़रत उज़ैफ़ा ने लगाया, तो मेरे भाइयों ये बहुत बड़ी क़ुरबानी है हज़रत उज़ैफ़ा की कि उन्होंने अपने बाप को अपने सामने मरता हुआ देखा और इस्लाम पर साबित कदम रहे। और हज़रत अबू बकर के दौर में जब मुसलमा कज़्ज़ाब ने झूठा दावा नबूवत किया था, उस जंग में हज़रत उज़ैफ़ा गए और जाम शहादत नोश की। उनका एक ग़ुलाम था, मतलब यमान का, तो उन्होंने क्या किया कि उसको अपना बेटा बनाया। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा नहीं, आप बेटा नहीं, आप उसको अपना बोलो, अपना भाई है, अब्दुल्ला नाम था उसका। तो फिर हज़रत उज़ैफ़ा ने अपने उसको भाई बोला, अब्दुल्ला जो साथ थे, सालिम नाम था उसका, अब्दुल्ला सालिम, कुरान के कारी थे वो। तो जब हज़रत अबू बकर के पास आए कि आपने सालिम शहीद हो गए वहाँ पर और अपना उज़ैफ़ा शहीद हो गए, तो आप क्या कहेंगे इस बारे में कि इतने जयर कदर सहाबा शहीद हो गए उस जंग में। मतलब वो जंग वो थी कि एक झूठा नबी, नौज़ु बिल्लाह, नबी तो नहीं, एक झूठा बंदा उठा था, उसने दावा नबूवत किया। तो हज़रत अबू बकर ने उनके ख़िलाफ़ जंग की थी और उस पर मतलब वो उस जंग में हज़रत उज़ैफ़ा और उनके भाई सालिम, अब्दुल्ला सालिम, वो दोनों शहीद हुए।
تو جب یہ واقعہ ہوا تو حضرت ابوبکر صدیق کے پاس جب آیا تو حضرت ابوبکر نے کہا کہ اگر ناموس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مجھے پورے عرب کی گردن ہی کیوں نہ کٹوانی پڑے، میں پورے عرب کی گردن کٹوا دوں گا ناموس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو بھائیوں، آج میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ ناموس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے آج کے دور میں؟ ان کی پیروی کرنا، ان کی سنت پر عمل کرنا، ان کی حدیثوں کو آگے بتانا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پر بھی حدیث ہے کہ جس نے میری جو بات مجھ سے سنی، میری حدیث سنی، وہ ویسے ہی آگے پہنچائی تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسی بہار دے جس میں خزاں نہ ہو، اس کی زندگی روشن نور و نور کر دے۔ تو میرے بھائیوں، حضرت حذیفہ صحابی رسول ہے، ان کا احترام سب سے پہلے واجب ہے، اور اس کے بعد حضرت حذیفہ نے جس طرح کی ان کی قربانیاں ہیں، ان کے والد جس طرح بدر میں شہید واسق جہنم ہوئے، جب حضرت حمزہ احد میں شہید ہوئے تھے، لیکن جو ان کے باپ تھے یمان حضرت حذیفہ کے، وہ مارا گیا اس میں جنگ بدر میں۔ تو یہ اس چیزوں کو برداشت کرنا اور اپنے دین پر ثابت قدم رہنا، مرتے دم تک اپنے دین پر ثابت قدم رہنا، اور آخر میں جام شہادت نوش کرنا، انہوں نے حضور کو دیکھ کر کلمہ پڑھنا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دیدار مصطفیٰ کر کے کلمہ پڑھنا۔ تو میرے بھائیوں، یہ بڑی شہادت ہے اصحاب رسول کے لیے، اور حضرت حذیفہ ابن یمان انہوں نے تو بڑی قربانیاں دی ہیں دین کے لیے، اور ان کی کیا ہی بات کریں کہ انہوں نے اتنا وہ عالم بھی تھے، تو بڑا زبردست کام ہوا۔ اچھا، ایک اور میں آپ کو بتاؤں کہ صحابہ کرام جو بھی 1.25 صحابہ تھے، ان میں سے صرف 11 صحابہ تھے، جو 120 صحابہ تھے جو قاری تھے، اس میں 11 جو تھے وہ عالم تھے۔ اب جب وہ 120 قاری پھنستے تھے تو وہ 11 کے پاس آتے، جب وہ 11 کے 11 پھنس جاتے تھے تو وہ کس کے پاس آتے تھے؟ انا مدینۃ العلم و علی بابھا، حدیث رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ میں شہر علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے۔ تو انا مدینۃ العلم کے پاس جاتے تھے، اب مولا علی کے پاس۔ حضرت حذیفہ نے مولا علی کی شان میں بڑی حدیثیں پڑھی ہوئی ہیں، حضرت مولا علی کی حضرت حذیفہ ابن یمان کے بارے میں بڑی حدیثیں ہیں کہ یہ واقعہ کہ اپنے والدین پر تلوار اٹھانا، اور جب وہ مشرک ہو، کافر ہو، تو یہ بڑی قربانی حضرت حذیفہ ابن یمان کی۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانی سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک دیکھیں، اہل بیت کا تو گھر ہے دین، پیروی اہل بیت کی کرنی ہے، صحابہ کرام کی تعظیم ہے، اہل بیت کی پیروی کرنی ہے، کیونکہ دین اہل بیت کا ہے، اہل بیت کے گھر کا ہے دین رسول اللہ کا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کے بعد دین مولا علی کا ہے، دین حسنین کریمین کا ہے، دین سیدہ کائنات کا ہے، سیدہ فاطمہ الزہراء ابیہا و علیہا افضل الصلاۃ والسلام۔ تو میرے بھائیوں، یہ دین ان کا ہے، اصحاب رسول کی عزت کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ آج سے ٹاپک سٹارٹ کیا ہے اصحاب رسول کے بارے میں، جن میں آج جو میں نے، کیونکہ حضرت ابوبکر عمر عثمان کے بارے میں بتا چکا ہوں ایکس ویڈیوز میں، تو اس لیے اب حضرت حذیفہ اور ایسے صحابی جن کا نام بھی لوگوں کو پتہ بھی نہ ہو، حضرت ابو بصیر رضی اللہ عنہ، حضرت ابو جندل رضی اللہ عنہ، حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سہیل ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت سارے اصحاب ہیں جن کے بارے میں امت کو نہیں پتہ، تو ہم کوشش کریں گے کہ اسٹڈی کر کے ان صحابہ کی قربانی بیان کریں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے سے پہلے شہید ہوئے اور بعد میں بھی اپنے دین پہ ثابت قدم رہے۔ اگر کوئی بات میرے منہ سے غلط نکل گئی ہو تو اپنے رب کے حضور معافی اور توبہ کا طلبگار ہوں، اگر سننے والوں کو کوئی بات بری لگی ہو تو ان سے معذرت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق بات سننا اور سمجھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین، اور ہر مسلمان کی جائز دعا کو پورا کرے، آمین ثم آمین، یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔